क्यों? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं तारिक विरक। आज हम बात करेंगे अपोजिशन और हुकूमती मुज़ाकरात के हवाले से। चूँकि आपको पता है कि अपोजिशन की तरफ से पीटीआई की तरफ से एक कमेटी तश्कील दे दी गई थी जो मुज़ाकरात हुकूमत से जिसने करने थे, वो बानी पीटीआई जो इमरान खान साहब हैं उन्होंने तश्कील दी। लेकिन आज जो है हुकूमत की तरफ से भी जो है वो एक कमेटी तश्कील दे दी गई है, क्योंकि कल जो पीटीआई के चेयरमैन हैं बैरिस्टर गौहर साहब, उन्होंने रिक्वेस्ट की थी स्पीकर रियाज सादिक साहब से कि इस हवाले से जो है वो फौरी तौर पर कोई इक़दाम किए जाएँ। तो स्पीकर रियाज सादिक ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ साहब के इल्म में ये बात लाई और उन्होंने एक कमेटी तश्कील दे दी। और कमेटी जो है वो जो हुकूमती कमेटी बनाई गई है वो डिप्टी वज़ीर आज़म इसहाक़ डार साहब की सरबराही में बनाई गई है। उसमें जो हैं वो राना सनाउल्लाह साहब हैं और सेनेटर इरफान सदीकी साहब हैं, राजा परवेज़ अशरफ साहब हैं, नवीद कमर साहब हैं, डॉक्टर खालिद मकबूल सदीकी साहब हैं, अलीम खान हैं और चौधरी सालक हुसैन साहब जो हैं वो इस कमेटी में शामिल हैं। ये 8 रुकनी कमेटी है जो हुकूमत की तरफ से जो है बनाई गई है। अब दूसरी तरफ जो है वो पीटीआई की कमेटी मौजूद है, लेकिन ऐसी सूरत हाल में जब पीटीआई की कमेटी बनी थी तो उस वक्त जो है वो आपने देखा कि हुकूमत के जो वज़रा थे उनकी तरफ से जो है वो मुज़ाकरात की बातें जब शुरू हुई तो वो बड़ी तनकीद की गई। क्योंकि तनकीद इस वजह से हुई कि जब हुकूमत मुज़ाकरात की बात करती थी तो पीटीआई के जो मेन लोग थे वो इस हवाले से तैयार नहीं थे, क्योंकि जब पीटीआई हुकूमत में थी और उस वक्त अपोजिशन की जमातें जिसमें नून लीग या पीपल्स पार्टी और दीगर जमातें शामिल थी, इन्होंने कोशिश की वज़ीर आज़म उस वक्त के वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से, उनसे कहा कि आए हम आपके साथ मिसाक़ मुइशत करते हैं कि पाकिस्तान को इस वक्त ज़रूरत है, क्योंकि पाकिस्तान माशी लिहाज से बहुत कमज़ोर हो चुका है और पाकिस्तान को जो है वो अभी ज़रूरत है, हम आपके साथ चलने को तैयार हैं, मिसाक़ मुइशत करते हैं। लेकिन उस वक्त के वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने कहा कि हम आपके साथ नहीं बैठ सकते, हम आपके साथ नहीं चल सकते। तो उनकी जो रिक्वेस्ट थी वो उन्होंने ना मानी। लेकिन अब जबकि हुकूमत आ गई है पाकिस्तान मुस्लिम लीग की और उनके साथ उनके इत्तेहादी जमातें हैं वो मौजूद हैं, वो फिर भी कोशिश करती रही, क्योंकि आपको पता है कि पाकिस्तान में जब तक सियासी इस्तेहकाम नहीं होगा मुआशी इस्तेहकाम नहीं आ सकता, ये तयशुदा बात है। इसलिए कोशिश हुकूमत की तरफ से भी थी और बहुत सारे ऐसे लोग जो पाकिस्तानी मामलात को समझते हैं, जो पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, उनकी ये ख्वाहिश थी कि ये मसला किसी ना किसी तरह से हल होना चाहिए। सियासी जमातें जो होती हैं वो हमेशा मुज़ाकरात के ज़रिए ही अपने मसाइल को हल करती हैं, लेकिन इस हवाले से हमेशा जो है कोशिश थी वो की तो जाती रही, लेकिन इस पर अमल दरामद नहीं हुआ। अब जाके ये हुआ है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कमेटी के साथ साथ हुकूमत की तरफ से भी कमेटी जो है बना दी गई है। लेकिन अब ये देखना होगा कि क्या ये कमेटी जो है वो किस तरह से मिल के काम करते हैं, किस तरह से मिलके पाकिस्तान के मुआशी मामलात को देखते हैं, किस तरह से जो है वो आगे लेकर चलेंगे। क्योंकि पाकिस्तान की सूरत हाल ऐसी है, उसमें बहुत चीज़ों को बेहतर बनाने की ज़रूरत है। पाकिस्तान में जब तक सियासी जमातें मिल के बैठेंगी नहीं, मिल के काम नहीं करेंगी, तब तक जो है वो पाकिस्तान की मईशत जो है वो ठीक नहीं हो सकती। अब ये देखना होगा कि हुकूमती वज़रा चूँकि हुकूमत की तरफ से अब तो कमेटी बना दी गई है। अब पहले कौमी असम्बली के इजलासों में आप देखते रहे होंगे कि हुकूमत की तरफ से भी बढ़ चढ़ के जो है वो बातें की जाती थी, अपोजिशन की तरफ से भी बढ़ चढ़ के बातें की जाती थी। ख़ास तौर पे पीटीआई के जो रहनुमा थे वो ये कहते थे कि हमारे धरने में जो है वो हमारे एहतजाज के दौरान जो है वो हमारे ऊपर तशद्दुद हुआ है, हमारे ऊपर गोलियां चलाई गई हैं, हमारे जो है उस हवाले से जुडिशल कमीशन बनाया जाए। लेकिन बात यह है कि जुडिशल कमीशन तभी बनेगा जब तक आपके पास कोई सबूत होंगे कि क्या वाकई गोली चलाई गई, क्या वाकई लोग उस दौरान जो है ज़ख्मी हुए या खुदा न खास्ता वो शहीद हुए। तो इस हवाले से कोई सबूत होना चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमेशा जो है सोशल मीडिया के हवाले से वो बड़ी मजबूत जमात रही है। उन्होंने कोशिश की है वो किसी न किसी तरह से सोशल मीडिया पे अपनी जो चीज़ें हैं वो लेकर आएँ, लेकिन अब ब्रेक लाए। क्यों जी? देखिए जी, बात ये हो रही थी कि मुज़ाकरात के हवाले से जो है कमेटी बना दी गई है, क्योंकि आपने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जब एहतजाज था वो एहतजाज के लिए डी चौक पहुँचे,
تو اس وقت جب حکومت کی طرف سے ان کو بار بار یہ کہا جاتا رہا کہ آپ جو ہے وہ ڈی چوک کے علاوہ کسی اور جگہ پہ بیٹھ جائیں، کسی اور جگہ پہ احتجاج کر لیں، لیکن ان کی ضد تھی جو خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ ہیں علی امین گنڈا پور اور بشرا بی بی جو ہے وہ انہوں نے کہا جی ہم نے ہر حال میں ڈی چوک جانا ہے۔ مجھے یہ سمجھ نہیں آئی کہ کیا ڈی چوک پہنچنے سے ان کے معاملات حل ہو جانے تھے، کیا وہ اتنے لوگوں کو لے کے جو ڈی چوک پہنچے تو وہ ان کو وہاں آ کے کیا خان صاحب نے رہا ہو جانا تھا؟ اب دیکھیں وہ ڈی چوک پہنچے اور پاکستان میں جو ہے وہ مختلف چیزیں چل رہی تھی اور بیلاروس کی جو وفود تھے وہ بھی پاکستان میں موجود تھے، تو اس لیے حکومت کو بھی ایکشن لینا پڑا۔ جب یہ ادھر پہنچے تو انہوں نے آپریشن کیا اور یہ لوگ چلے گئے، بھاگ گئے، جیسے وفاقی وزیر جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ دم دبا کے بھاگ گئے، لیکن ہم تو نہیں کہتے، لیکن بہرحال ان کو جانا پڑا جیسے بھی ہے، جس طرح سے انہوں نے ایکشن لیا۔ لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ اب دیکھنا ہوگا، یہ کمیٹیاں تو تشکیل دے دی گئی ہیں، اب مذاکرات کس چیز پہ ہوں گے؟ کیونکہ دوسری طرف جو ہے پی ٹی آئی کی طرف سے سول نافرمانی کی جو تحریک ہے وہ اس کا آغاز بھی انہوں نے کہا کہ ہم نے کرنے جا رہے ہیں، لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ سول نافرمانی کی تو پہلے بھی، جب آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ کی حکومت تھی، جب پی ٹی آئی پہلے 120 دن کا دھرنا انہوں نے دیا ڈی چوک میں، اس وقت بھی جو عمران خان صاحب ہیں انہوں نے عوام سے کہا تھا کہ سول نافرمانی کریں۔ انہوں نے، آپ نے دیکھا تھا کہ بجلی کے بل انہوں نے جلائے کنٹینر پہ کھڑے ہو کے، اس وقت بھی انہوں نے کہا کہ لوگ جو ہیں باہر سے پیسہ جو ہے وہ بھیجیں تو وہ ہنڈی کے ذریعے بھیجیں۔ تو بہرحال یہ تو پہلے بھی ان کی یہی سوچ تھی، اگر ابھی بھی یہ سول نافرمانی کے حوالے سے بات کریں گے، اس حوالے سے چلیں گے تو پھر دیکھیں ایک طرف مذاکرات کی بات کر رہے ہیں، دوسری طرف اگر سول نافرمانی کی بات کریں گے تو یہ مذاکرات کیسے آگے بڑھیں گے اور کیا ان کی ڈیمانڈ کیا ہوں گی، شرائط کیا ہوں گی؟ کیونکہ جو چیئرمین ہے اپنا بیرسٹر گور صاحب، وہ کہتے ہیں کہ ہمارا کوئی جو ہے وہ شرائط نہیں ہے، ہم تو صرف ہمارے کچھ چیزیں ہیں وہ ہم ڈسکس کریں گے۔ تو بہرحال اب ان کی ملاقات ہوگی تو دیکھا جائے گا یہ کس طرح سے معاملات کو آگے لے کر چلتے ہیں۔ یہ اچھی بات ہے کہ حکومت کی طرف سے بھی کمیٹی بنا دی گئی ہے اور یہ کمیٹی میں بڑے سینئر لوگ ہیں، بڑے اچھی طرح چیزوں کو سمجھتے ہیں اور آئندہ بھی جو ہے امید رکھتے ہیں کہ یہ مل کے معاملات کو بہتری کی طرف لے کے جائیں گے۔ جو پاکستان میں سیاسی طور پر عدم استحکام ہے، اس حوالے سے جب یہ پارٹیاں مل کے بیٹھیں گی، کیونکہ حکومت میں جو کمیٹی بنائی گئی ہے اس میں حکومتی اتحادی لوگ بھی شامل ہیں، اس میں ایم کیو ایم کے لوگ شامل ہیں، پیپلز پارٹی کے لوگ شامل ہیں اور ان کے دیگر جو اتحادیاں ہیں، مطلب کاف لیگا یا دیگر جماعتیں ہیں، ان کے لوگ شامل ہیں اور یہ مل کے جو ہے وہ مذاکرات کریں گے اور امید رکھتے ہیں کہ یہ کمیٹی اپنا بھرپور طریقے سے کردار ادا کر کے معاملات کو بہتری کی طرف لے کر جائے گی۔ لیکن ایک طرف جو ہے مذاکرات ہیں، دوسری طرف جو ہے وہ بیانات بھی سامنے آ رہے ہیں اور جو ترجمان ہیں پی ٹی آئی کے شیخ وقاص اکرم صاحب، ان کا بھی بیان آیا کہ سول نافرمانی کی تحریک جو ہے وہ ہماری موجود ہے اور اس حوالے سے جو ہے ہم کبھی بھی اس کا اعلان کر سکتے ہیں کہ ہم کب شروع کریں گے۔ لیکن دیکھتے ہیں کہ اب مذاکرات ہوں گے یا پی ٹی آئی اپنی سول نافرمانی کی تحریک جو ہے وہ اس حوالے سے اعلان کرے گی، کیونکہ ایک طرف پی ٹی آئی کے لوگ مذاکرات کے لیے کوششیں کر رہے ہیں اور دوسری طرف سے جو ہے ان کے لیڈر جو ہیں وہ مختلف چیزیں لے کے سامنے آ رہے ہیں کہ ہم سول نافرمانی کی تحریک جو ہے وہ موجود ہے، وہ شروع بھی کی جا سکتی ہے۔ تو امید رکھتے ہیں کہ یہ کمیٹی بیٹھ کے مذاکرات کرے گی اور پاکستان کے لیے بہتری ہوگی۔ بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔